वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी शहज़ादी बहनों, क्या हाल चाल है आपके? अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको खुश रखे, आबाद रखे, सेहत तंदुरुस्ती दे, बीमारियों से दूर रखे, परेशानियों से दूर रखे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे नेक अमाल के ऊपर रोक न लगाए। अल्लाह ताला हमारे लिए उसके दरवाज़े खोल ही रखे, हमारी तौबा और इस्तिग़फ़ार को कबूल करे और हमारे गुनाहों से, हमारी गलतियों से दरगुज़र करे। आमीन। अल्लाह ताला हमारे बच्चों को हमारे लिए सदका जारिया बनाए, उनको हमारी आँखों की ठंडक बनाए। आमीन। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। आमीन। अच्छा जी, आज अब किसी ने पूछा कि अपना ख्याल भी रखना है चाहिए। जी बिल्कुल, बिल्कुल ख़्याल रखना चाहिए। अपनी हाइजीन का ज़रूर ख़्याल रखें, नहाएं धोएं, नाखून काटें, अपने आप को सेट रखें, प्यारे कपड़े घर में पहने। ये ना सोचें कि अब आपने वो कपड़े जो है ना बाहर के लिए रखें, बाहर का अब क्या जाना रह गया। घर में अच्छे अच्छे से कपड़े पहने, इस्त्री करके मेकअप करें, अपने हस्बैंड के लिए खूबसूरत बने, अपनी डाइट का ध्यान रखें, वो चीज़ें खाएं जो आपको मोटा ना करें बल्कि आपके जिस्म को ताकत दें और आपका दिमाग को रोशन रखें। दूसरा ये कि कोई ना कोई चीज़ें अपने लिए बांध लें। जैसे मैंने अब ये शेयर करना शुरू किया आपके साथ अस्माउल हुस्ना के छोटे छोटे लेक्चर्स हैं ना, कोई बहुत बड़ी चीज़ तो नहीं है, तो आप इनको ध्यान से सुने। इनको सुनने से ही कितने दिमाग के दरवाजे खुल जाते हैं। लेट्स से आपने एक्सरसाइज का टाइम रखा हुआ है अपना, ठीक है। एक्सरसाइज औरतें बड़ी कम करती हैं और बड़ी मुश्किल से करती हैं। वो कहती हैं कोई और तरीका बता दो, एक्सरसाइज ना बताओ। लेकिन एक्सरसाइज से ऐसे होता है कि आपको खुद भी अच्छी फीलिंग होगी। आप करके देखें, थोड़ा सा स्ट्रेचेस कर लें, वो काम करें जो आपकी बॉडी को बाद में मतलब ये ना हो कि वो और मुसीबत ही पड़ जाए। पूछ के किसी से कि क्या कौन सी एक्सरसाइज आपके लिए अच्छी है। तो वो जिस वक्त आप कर रहे हो ना, तो उस वक्त आप ये आधा घंटा, लेट्स से बांधा है ना आपने, आधा घंटा का ये लेक्चर है, आप कहीं जब तक ये लेक्चर ख़त्म नहीं होगा मैं एक्सरसाइज करती रहूँगी, ठीक है ना। या फिर हर एक्सरसाइज के साथ कोई तस्बीह जोड़ दें, कोई ना कोई चीज़ करें जिसकी वजह से आपका हर वक्त जो है ना वो इन्वेस्ट हो जाए, कोई भी ज़ाया ना हो। उसमें ज़ाहिर है ज़ुबान तो हमारी फारिग ही होती है ना। अगर हम वॉक कर रहे हैं, अगर हम स्ट्रेचेस कर रहे हैं, अगर हम कोई एक्सरसाइज कर रहे हैं तो ज़ुबान फारिग है, तो ज़ुबान से तस्बीह कर लें। अगर ज़ुबान नहीं चल सकती, बंदा कहता है नहीं भाई इस वक्त मैं ये एक्सरसाइज कर रहा हूँ तो मेरे फोकस हटता, तो फिर सुनना शुरू कर दें। यानी अपने समाज से, अपनी बसारत से, अपनी बोलने की सलाहियत से कुछ ना कुछ फ़ायदा उठाते रहें कि हर वक्त इनमें से कोई ना कोई सलाहियत इस्तेमाल हो रही हो। और दिमाग को तो हर वक्त इस्तेमाल करें, वो बहुत ज़रूरी चीज़ है। जो दिमाग को इस्तेमाल करता है वो मल्टीपल फ़ायदे ले लेता है। और जो कहता है नहीं नहीं मैं कुछ नहीं कर सकता, ये इस वक्त कोई बोले ना इस वक्त, तो फिर वो फ़ायदे नहीं ना मिल सकते। तो आप ये करें कि अपनी एक्सरसाइज के साथ ये लेक्चर बांध लें कि मैं ये लेक्चर सुनूंगी, और अगर मेरी एक्सरसाइज इससे भी ज़्यादा है और मैं ये लेक्चर सुन चुकी हूँ तो मैं उसमें तस्बीहात कर लूँगी, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम को जोड़ लें। तो और वो सोचेंगे मैं इतनी देर में कितनी दफ़ा पढ़ सकती हूँ ना, तो मेरा फ़ायदा हो जाएगा। सो इन्वेस्ट करें अपने टाइम को और खुश रहें और शुक्र अदा करें। जो भी मुसीबत और परेशानी, अब ये लॉकडाउन के ऊपर लॉकडाउन हो रहा है, तो आप शुक्र का कलमा पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हालिन मा कान फी। अल्लाह हम हर हाल में तेरी तारीफ़ करते हैं और हमारे गुनाहों की वजह से हमारी नेकियों पर जो है ना वो बंद ना बांधना। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे गुनाहों और हमारी कोताहियों की वजह से हमारी आज़ादी के ऊपर जो है ना वो ना लगे रोक। कितनी नेकियां जो बंदा कर सकता है बाहर जाके, लेकिन जब इस तरह के काम हो जाते हैं तो इंसान तकलीफ़ में पड़ जाता है और खुल के नहीं ना कर सकता। तो इसलिए मैं ये कह रही हूँ कि दुआएं बहुत बहुत ज़्यादा करें, शुक्र बहुत बहुत ज़्यादा करें, इस्तिग़फ़ार बहुत बहुत ज़्यादा करें और अपने टाइम को इन्वेस्ट करें। बिल्कुल कोई टाइम ऐसा ना हो जब ज़ाया हो। लेटे भी तो कहीं अल्लाह ताला इसलिए लेट रहे हैं कि उठ के तो आपको खुश करने के लिए, आपको राज़ी करने के लिए अच्छे से नमाज़ पढ़ेंगे, अच्छे से कुछ बातें सीखेंगे, कोई क्लास अटेंड करेंगे, कोई लेक्चर सुनेंगे, कोई तस्बीहात पढ़ेंगे, कोई इस्तिग़फ़ार करेंगे,
کسی کی مدد کریں گے. گھر میں اگر کھانا بنانا ہے تو اتنی خوشی کے ساتھ بنائیں کہ اس کھانے کے اندر اس خوشی کے اثرات جائیں اور جو کھائے وہ بھی خوش ہو جائے. نہ یہ کہ آپ اتنی تکلیف سے اور اتنا بول کے اور اتنا وہ تنگی کے ساتھ پکائیں کہ اس کھانے کے اندر کی تنگی لوگوں کے اندر جا کے بھی تنگی پیدا کر دے. غصہ اپنا کنٹرول کریں، کیونکہ غصے سے نہ آپ کو کوئی فائدہ ہونے والا ہے اور نہ دوسروں کو فائدہ ہونے والا ہے. اس کا کانسیکوینس نیگیٹو ہو سکتا ہے، پازیٹیو نہیں ہو سکتا. اپنی زبان کے اوپر کنٹرول رکھیں کہ جتنا زبان بولتی ہے وہ شرمندہ کرتی ہے، اور جتنی خاموشی ہوتی ہے اتنا انسان محفوظ رہتا ہے. ٹھیک ہے نا. من سمتا نجا، جو چپ رہ گیا وہ فلاح پا گیا. جب بات کریں تو اچھی کریں. جب کوئی آپ سے برائی کرنے لگے تو یہ سوچ لیں کہ جو آپ سے کسی کی برائی کر رہا ہے وہ آپ کی برائی بھی کسی کے ساتھ کر سکتا ہے. تھنک اباؤٹ اٹ، رائٹ. سو دوسرے کی عزت کو محفوظ کرنا سمجھ لیں کہ آپ نے اپنی عزت کو محفوظ کر لیا. ٹھیک ہے نا. تو بہت ساری باتیں سوچنے کی ہیں. یہ تو غور و فکر کا وقت ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم کو ایک جگہ پہ اکٹھا کر دیا ہے گھر کے اندر، اور ہماری سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیتیں بہت جاگ جانی چاہیے. وہ ہے نا کہ ان الذین آمنوا اذا کیا اتنی پیاری آیت ہے، ابھی تو میں نے یاد کی تھی اور اب ایک دم بھول گئی ہے. ہاں، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون، کہ جو لوگ تقوی والے ہوتے ہیں، تقوی اختیار کرتے ہیں، جب انہیں شیطان سے کوئی وسوسہ یا کوئی چیز چھو کے جاتی ہے تو ایک دم وہ نصیحت پکڑتے ہیں اور وہ دیکھنے لگ جاتے ہیں. ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں دل کی، اور وہ سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ ہماری غلطی اور کوتاہی کیا ہے، اور یہ کیا یہ وسوسہ ہے. وہ وسوسے کو وسوسہ ہی سمجھتے ہیں. جو بھی نیگیٹو چیز آپ کے دماغ میں آئے گی نا، کسی کی برائی آئے گی، کسی کے لیے حسد کے جذبات ہیں، کوئی بھی برا وسوسہ، تو آپ سمجھ لیں کہ یہ شیطان کی طرف سے ہے. اور اگر آپ کو نیکی کا خیال آئے اور آپ کو ہو کہ میں نرم ہو جاتی ہوں، میں بھلائی کرتی ہوں، میں لوگوں کے ساتھ سنسیئر ہوتی ہوں، میں صدقہ خیرات کرتی ہوں، تو سمجھیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. اتنی تو فرق ہم جان سکتے ہیں نا. تو انشاءاللہ باذن اللہ کوشش کریں کہ اپنے آپ کو بہت پروڈکٹیو بنائیں، اور وہ پروڈکٹیوٹی آپ کو اپنی ذات کے لیے فائدہ دے گی. یقین رکھیں کہ جب آپ چیزیں ہولڈ کرتے ہیں تو کبھی بھی خوشی نہیں حاصل کر سکتے. جب ہم صرف اور صرف اپنی خواہشات کے پیچھے چلتے ہیں نا تو سیلفش ہو جاتے ہیں، عزت بھی جاتی ہے، کوئی عزت نہیں کرتا کسی سیلفش بندے کی، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ثواب سے بھی محروم ہو جاتے ہیں. لیکن جب ہم دوسروں کی مدد کرتے ہیں نا، دوسروں کی مدد کرتے ہیں تو تب ہمارا دل کا اندر خوش ہوتا ہے، اندر سے دل ٹھنڈا ہوتا ہے اور مزہ آ جاتا ہے نا. تو یہ چیزیں سوچ کے رکھیں کہ کسی کو میں کیا کیا دے سکتی ہوں. صرف آپ کسی کو پیسے نہیں دے سکتے اور کھانا نہیں دے سکتے، بلکہ اچھی بات، اچھا مشورہ، اچھی سوچ، یہ بھی دینے کی چیزیں ہوتی ہیں میری پیاری بہنوں. اور سب سے پہلے جو اس کے حقدار ہوتے ہیں وہ آپ کے گھر والے ہوتے ہیں. ان کو اچھی سوچ دینا، ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا، ان کو اچھے راستے پر چلانا، ان کی اگر وہ بھٹکنے پر آئے ہوئے خدا نخواستہ تو ان کی ساتھ سنسیئر معاملہ کرنا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ ان کو سیدھے راستے پر ڈال، ان کو اچھے مشورے دیں نا. تو دینے سے انسان کا اندر خوش ہوتا ہے اور وہ فریش ہو جاتا ہے، وہ ہیلتھی ہو جاتا ہے. لیکن ہولڈ کرنے سے یعنی کچھ بھی دینے کا دل نہیں چاہتا، نہ کسی کی تعریف دینے کا دل چاہتا ہے، نہ کسی کو کوئی اور چیز دینے کا دل چاہتا ہے، تو پھر انسان بے چین ہو جاتا ہے اندر سے اور تکلیف اٹھاتا ہے، کیونکہ اس کو دنیا والے بھی ڈس ریگارڈ کرتے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے بھی کسی بھی سیلفش بندے کے لیے کوئی مطلب خیر نہیں ہوتی نا کہ اس کو خیر ملے. تو ان چیزوں کے بارے میں سوچئے، غور و فکر کیجئے، اللہ کا شکر ادا کیجئے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ مصیبت ہمارے سر سے ٹالے اور ہم نیکیوں کے لیے آسانی ہو جائے، ہماری مسجدیں بھر جائیں دوبارہ سے،
اللہ سبحانہ تعالیٰ عمرے اور حج کے دروازے ہمارے لیے کھول دے، ایک دوسرے کے ساتھ نیکی کرنے کے دروازے کھول دے، میل جول کے، صلہ رحمی کے، اللہ تعالیٰ آسانیاں کر دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔